अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। जी प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? अल्हम्दुलिल्लाह। दुआ करती हूँ अल्लाह सुब्हाना ताला हमेशा हमेशा आपको खुश रखे, अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे, हदायत के रास्ते पे रखे, आमीन। जी बच्चों, इस दफ़ा भी मैं आपको 3 आदमियों की कहानी सुनाने जा रही हूँ, जो कि सही बुखारी की हदीस नंबर 5974 में है। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 3 आदमी कहीं जा रहे थे कि अचानक बारिश शुरू हो गई। बारिश से बचने के लिए तीनों आदमी पहाड़ में बने एक गार में चले गए। अचानक ऊपर से एक चट्टान यानी बहुत बड़ा पत्थर गिरा और गार का मुंह, जिसमें से वो गार के अंदर दाखिल हुए थे, बंद हो गया। जी बच्चों, अगर हम कभी इस तरह से गार में बंद हो जाएं तो कितना घबरा जाएं। एक तो अंधेरा और ऊपर से पत्थर इतना भारी कि पूरा जोर लगाकर भी ना हिले। लेकिन बच्चों, वो तीनों ज़्यादा परेशान नहीं हुए। उन्हें मालूम था कि मुश्किल वक्त में अल्लाह सुब्हाना ताला से मदद मांगी जाए, दुआ की जाए तो अल्लाह सुब्हाना ताला ज़रूर मदद करते हैं। वो एक दूसरे से कहने लगे, हम तीनों बारी बारी अपना वो नेक काम याद करेंगे जो हमने सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए किया था। फिर अल्लाह से दुआ करेंगे कि या अल्लाह, ये काम मैंने खालिस तेरी रज़ा के लिए, सिर्फ तुझे खुश करने के लिए किया था। मेरे इस नेक काम की वजह से गार का दरवाज़ा खोल दे। जी बच्चों, पहले आदमी ने अपना नेक काम बताया। कहने लगा, ऐ अल्लाह, मेरे माँ बाप बहुत बूढ़े थे और मेरे छोटे छोटे बच्चे भी थे। मैं रोज़ बकरियों को चराता था, यानी घास खिलाने के लिए जंगल में जाता था। घर वापस आकर बकरियों का दूध निकालता था। सबसे पहले अपने बूढ़े माँ बाप को दूध पिलाता था, फिर बच्चों को दूध देता था। एक दिन मैं बकरियों को लेकर घास की तलाश में बहुत दूर चला गया और रात को देर से घर आया। मैंने देखा मेरे माँ बाप सो चुके थे। मैंने माँ बाप से पहले बच्चों को दूध नहीं पिलाया, बल्कि दूध का प्याला पकड़कर माँ बाप के बिस्तर के पास सरहाने खड़ा हो गया। उन्हें जगाया भी नहीं ताकि उनकी नींद ना खराब हो। उनके जागने का इंतज़ार करता रहा। हालांकि बच्चे भूख से मेरे पैरों के पास लौट रहे थे। इसी तरह माँ बाप के उठने का इंतज़ार करते करते सुबह हो गई। ऐ अल्लाह, ये काम मैंने सिर्फ तुझे राज़ी करने के लिए किया था, लिहाजा चट्टान के मुंह से ये पत्थर हटा दे ताकि हम आसमान तो देख सकें। अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसकी दुआ कबूल कर ली और पत्थर इतना हटा कि वो आसमान देख सकते थे, लेकिन निकल नहीं सकते थे। जी बच्चों, अब दूसरे आदमी ने अपनी नेकी का जिक्र शुरू किया जो उसने सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए की थी। कहने लगा, मैं एक बहुत बड़ा गुनाह करने जा रहा था कि मेरी चचाजाद बहन ने मुझसे कहा, ऐ अल्लाह के बंदे, अल्लाह से डर और ये गुनाह ना कर। ये सुनकर सिर्फ अल्लाह के डर से मैंने वो गुनाह नहीं किया। जी बच्चों, दूसरे आदमी ने जब अपना नेक अमल बताया जो सिर्फ और सिर्फ उसने अल्लाह को राज़ी करने के लिए किया था, तो गार का मुंह चट्टान के हटने से थोड़ा सा और खुल गया, लेकिन अब भी वो निकल नहीं सकते थे। जी बच्चों, आप सोच रहे होंगे, दूसरे आदमी ने तो कोई नेकी नहीं की,
جی پیارے بچوں، اللہ کے ڈر سے گناہ چھوڑنے سے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں۔ یہ بھی نیکی ہوتی ہے اور اس کا بہت سارا اجر و ثواب ملتا ہے۔ جی بچوں، اب تیسرے آدمی نے اپنا کام بتانا شروع کیا۔ کہنے لگا، اے اللہ، میں نے ایک مزدور رکھا کہ بدلے میں اس کو چاول دوں گا۔ جب اس نے مزدوری مانگی تو میں نے دے دی، لیکن وہ مزدوری لاپرواہی میں چھوڑ کر چلا گیا۔ میں نے اس کی مزدوری کے چاول بو دیے، یعنی زمین میں اگا دیے۔ اس کے چاول جب فصل بن گئے تو میں نے اس سے ایک گائے اور چرواہا رکھ لیا۔ ایک دن وہ مزدور اپنی مزدوری لینے آ گیا تو میں نے کہا، یہ گائے اور چرواہا لے جاؤ۔ مزدور کہنے لگا، اللہ سے ڈرو اور میرے ساتھ مذاق نہ کرو۔ میں نے کہا، میں تمہارے ساتھ مذاق نہیں کر رہا، گائے اور چرواہا تمہارے پیسوں کے ہیں، ان کو لے جاؤ۔ جی بچوں، اس نے کہا، اے اللہ، میں نے یہ کام صرف تجھے خوش کرنے کے لیے کیا تھا۔ اگر تجھے میرا یہ کام پسند آیا تھا تو ہماری دعا سن لے اور یہ چٹان ہٹا دے تاکہ ہم باہر نکل سکیں۔ جی بچوں، پتہ کیا ہوا؟ چٹان ساری کی ساری غار کے منہ سے ہٹ گئی اور وہ غار سے باہر نکل آئے۔ جی پیارے بچوں، کیسی لگی کہانی؟ آج کی کہانی سے ہم نے بہت کچھ سیکھا۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں ہر نیکی صرف اور صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرنی ہے۔ نیکیاں مشکل وقت میں ہماری دعائیں قبول کرنے کے کام آتی ہیں، اس لیے بہت سی نیکیاں کرنی ہیں۔ کسی نیکی کو چھوٹا نہیں سمجھنا اور چھوڑنا بھی نہیں ہے کہ جی کسی خاص وقت میں کریں گے، بلکہ جیسے ہی کوئی نیکی ہمیں نظر آئے فوراً کر لینی ہے۔ اور بچوں، ہم نے یہ بھی سیکھا کہ اللہ کے ڈر سے گناہ بھی چھوڑنے ہیں، یہ بھی نیکی ہوتا ہے، اس سے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں۔ اور بچوں، ہمیں اپنے ماں باپ سے بہت محبت کرنی ہے، ان کا بہت خیال رکھنا ہے، ان کی ہر بات ماننی ہے، ان کو پریشان نہیں کرنا، ان کی کاموں میں مدد بھی کرنی ہے۔ جی بچوں، ہم نے یہ بھی سیکھا کہ جب کوئی مشکل آ جائے، پریشانی آ جائے، کوئی بھی آزمائش آ جائے تو ہم نے پریشان نہیں ہونا، بلکہ کیا کرنا ہے؟ جی اپنا کوئی نیک کام یاد کرنا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہنا ہے، یا رب العالمین، یہ کام صرف ہم نے آپ کو راضی کرنے کے لیے کیا تھا، آپ کی خوشی کے لیے کیا تھا، اس کام کی وجہ سے آپ ہماری یہ پریشانی دور کر دیں۔ جی بچوں، ہمیں غریبوں کا بھی خیال رکھنا ہے۔ اگر باسی یا ہمارا نوکر کام چھوڑ کر چلا جائے اور پھر اپنے 1، 2 یا زیادہ دنوں کی مزدوری مانگے تو ہمیں اللہ سے ڈرتے ہوئے پوری مزدوری واپس کرنی چاہیے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مزدور کو اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے مزدوری دے دینی چاہیے۔ جی پیارے بچوں، اگلی دفعہ ہم یہ بھی جانیں گے کہ وہ کون سے چھوٹے چھوٹے کام ہیں جن سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جاتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں۔ جب تک میں اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔